पाक बैरिया ने विक्रांत शिकन स्मैश मिसाइल जो कि हाइपरसोनिक है, इसका कामयाब तजुर्बा कर लिया है। ये मिसाइल नहायत दुरुस्तगी के साथ समुद्री और ज़मीनी अहदाफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। ISPR ने पाकिस्तान नेवी के इस मिसाइल के कामयाब तजुर्बे के हवाले से जनाब कौम को मुबारकबाद भी दी है और इस मिसाइल के हवाले से तफसीलात से भी आगाह किया है। ISPR की तरफ से जारी करदा बयान में कहा गया है कि ये निज़ाम जदीद रहनुमाई के आलात और आला दर्जे की मनूवरिंग खसूसियात से लेस है। फ्लाइट टेस्ट के मुशाहिदे में चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल नवीद अशरफ, सीनियर साइंसदानों और इंजीनियर्स ने इस मिसाइल तजुर्बे का खुद मुशाहिदा किया और ISPR ने कामयाब तजुर्बाती परवाज को पाकिस्तान की तकनीकी महारत और कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाकिस्तान नेवी के गैर मुतज़लज़ल अज़म का सबूत करार दिया। इस मिसाइल के कामयाब तजुर्बे पर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ, सदर ममलिकत जनाब आसिफ अली ज़रदारी, आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने भी इस तजुर्बे की कामयाबी पर कौम को मुबारकबाद दी है। अब इस सूरत हाल में यह सवाल बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है कि पाकिस्तान को स्मैश का तजुर्बा क्यों करना पड़ा और स्मैश के तजुर्बे ने पाकिस्तान को दुनिया के टॉप 5 ममालिक में कैसे शामिल किया। और यह सवाल बड़ी ही अहमियत का हामिल है कि इस तजुर्बे ने इंडियन नेवी को किन खतरात का सामना करने पर मजबूर कर दिया है। इंपॉर्टेंट सूरत हाल है, इंपॉर्टेंट सवालात है, इसका हम जवाब तलाश करने की कोशिश करते हैं। स्मैश कोई आम मिसाइल नहीं है, यह एंटी शिप बैलिस्टिक मिसाइल है। स्मैश एंटी शिप का मतलब यह है कि यह मिसाइल खुसूसी तौर पर दुश्मन के बहरी जहाजों को और उनके बहरी बेड़े को यानी एयरक्राफ्ट कैरियर्स को निशाना बनाने के लिए खुसूसी तौर पर डिजाइन किया गया है। और इस वक्त दुनिया के महज 4 ममालिक ऐसे हैं जो कि एंटी शिप मिसाइल्स को तैयार करने की और उसको फायर करने की सलाहियत रखते हैं। दुनिया के इन 4 ममालिक में चाइना, अमेरिका, ईरान और रशिया शामिल हैं। दुनिया के इन 4 ममालिक के पास पाकिस्तान से पहले एंटी शिप मिसाइल तैयार करने की सलाहियत मौजूद थी और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान अब दुनिया का 5वां मुल्क बन चुका है जो कि एंटी शिप मिसाइल तैयार करते भी हैं। और अहम बात यह है कि यह हाइपरसोनिक मिसाइल है और यह मच 5 से मच 7 तक जो स्पीड है यानी आवाज से 5 से 7 गुना तेज रफ्तारी के साथ यह मिसाइल अपने अहदाफ को निशाना बना सकता है। इसके साथ साथ यह बैलिस्टिक मिसाइल भी है और बैलिस्टिक मिसाइल होने की वजह से यह बैलिस्टिक ट्रैजेक्टरी यानी जमीन के या समुंदर की सतह से निहायत करीब परवाज करता है ताकि दुश्मन के रडार सिस्टम इस मिसाइल को डिटेक्ट ना कर सकें। हाइपरसोनिक टर्मिनल मनूवरिंग करता है और रडार, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, जैमिंग और ये जो स्पूफिंग है उसको जो है वो गैर मौसर करने की सलाहियत भी रखता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि S-400, बाराक 8 और जैसे जो एयर डिफेंस सिस्टम्स हैं वो इस मिसाइल को रोकने में कतई तौर पर नाकाम रहते हैं। अब तक जिन ममालिक के पास ये वाले मिसाइल्स थे उनको मिसाइल डिफेंस सिस्टम्स के जरिए इंटरसेप्ट करने की जो कोशिश है वो नाकाम हुई है। इसका मतलब ये है कि स्मैश मिसाइल इनफैक्ट इंडियन नेवी के लिए एक ऐसा नाइटमेयर साबित होगा जिसके नतीजे में मुमकिना जंग की सूरत हाल में उनको अपनी जो सी डिफेंस है वो करने में और अपने सी डिफेंस एसेट्स को महफूज रखने में बहुत ही ज्यादा मुश्किलात पेश आ रही हैं। ये टेस्ट यानी स्मैश मिसाइल का टेस्ट इसी हफ्ते हुआ है और भारत ने विंटर ऑफेंसिव ड्रिल्स जैसे ही शुरू की थी और उसके साथ साथ इंडियन नेवी ने अरेबियन सी में कैरियर बैटल ग्रुप पोजीशंस बढ़ाई थी। तो उसके नतीजे में पाकिस्तान को भी अपनी डिफेंस जो कैपेबिलिटीज हैं उसमें इजाफा करना था। अभी रिसेंटली भारत के वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने एक तकरीब से खिताब करते हुए पाकिस्तानी सिंध का जो सूबा है उसको इंडिया में शामिल करने की धमकी दी थी और उन्होंने इस बात का जिक्र किया था कि सिंध इस वक्त पाकिस्तान का हिस्सा है लेकिन सरहदें बदलने में देर नहीं लगती और अगर मुस्तकबिल में सरहदें बदल जाएं तो सिंध भी दोबारा भारत में शामिल हो सकता है। और सिंध को भारत में शामिल करने का जिस ख्वाहिश का इजहार राजनाथ सिंह की तरफ से सामने आया था और ये जो ख्वाहिश थी वो इनफैक्ट इंडियन नेवी के बलबूते पर थी और इंडियन नेवी ने अभी रिसेंटली जो है वो
اپنا جو ان کا یہ جو ہے ایئر کرافٹ کیریئر ہے وکرانت، اس کے بارے میں انہوں نے بڑے دعوے کیے تھے کہ جناب ہمارا وکرانت یہ اور ہمارا وکرانت وہ۔ اب اس کے ساتھ امپورٹنٹ خبر یہ بھی سامنے آئی ہے کہ یہ جو رفال طیارہ ساز کمپنی ہے ڈساؤ، اس سال اپریل میں یعنی اپریل 2025 میں انڈیا کا فرانس کی یہ جو طیارہ ساز کمپنی ہے اس کے ساتھ ایک معاہدہ ہوا تھا۔ اس معاہدے کے تحت انڈین نیوی کے لیے یعنی وکرانت اور وکرم آدتیہ پر یہ جو رفال طیارے ہیں ان کو استعمال کرنے کے لیے خصوصی رفال طیاروں کے نیول ورژنز کے 26 یونٹس خریدنے کا معاہدہ کیا گیا تھا۔ اور ابھی ریسنٹلی انڈیا کی طرف سے یہ جو رفال کی طیارہ ساز کمپنی ہے اس کو ایک خط لکھا گیا، اور اس خط میں یہ جو 26 طیارے ہیں ان کی فوری ڈیلیوری کا مطالبہ کیا گیا۔ رفال کی طیارہ ساز کمپنی ڈساؤ کی طرف سے جو جواب آیا اس کا عکس آپ اس وقت اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ رفال کی طیارہ ساز کمپنی نے انڈین کو یا انڈین وزارت دفاع کو خط کے اندر یہ موقف اختیار کیا ہے جناب کہ پہلے اپنے پائلٹس جو ہیں وہ بھجوائیں فرانس تاکہ ان کا ٹیسٹ لیا جا سکے یہ دیکھنے کے لیے کہ وہ رفال طیارے اڑانے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں یا نہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ طیارے اس وقت تک انڈیا کو فراہم نہیں کیے جائیں گے جب تک یہ جو انڈین پائلٹس ہیں اور ان کا تکنیکی عملہ جو ہے وہ 10 ہفتے کی فرانس کے اندر ٹریننگ نہیں لے گا۔ جب تک وہ ٹریننگ نہیں لیں گے اور ٹریننگ کے بعد جو ان کا ٹیسٹ ہے وہ اس کے اندر کامیاب نہیں ہوں گے، اس وقت تک رفال طیارے انڈین نیوی کو فراہم نہیں کیے جائیں گے۔ واضح طور پر یہ اعلان آ گیا۔ اب ایک جانب جو نیول ورژن ہے رفال کے وہ انڈیا کو نہیں مل رہے، اور دوسری جانب پاکستان کی طرف سے وکرانت شکن میزائل سمیش کا کامیاب تجربہ کر کے بحیرہ عرب میں انڈین نیوی کی بالادستی کے خواب کو پاکستان کی طرف سے چکنا چور کر دیا گیا ہے۔ اب اگر آپ حالیہ دنوں میں انڈیا کی طرف سے کی جانے والی موومنٹس کو دیکھیں تو واضح طور پر یہ خبر سامنے آتی ہے کہ انڈیا اس وقت پری وار پوزیشنز پر چلا گیا ہے۔ پاکستان کے سمیش میزائل کے تجربے کے بعد انڈیا کی طرف سے بحیرہ عرب میں ایک نیا نوٹم جاری کیا گیا ہے، اور جو پہلے نوٹم جاری کیے گئے تھے ان کو ڈیزائن کیا گیا ہے۔ پہلا نوٹم محض 300 کلومیٹر کا بحیرہ عرب میں اور خلیج بنگال کے سنگم پر اس کو جاری کیا گیا تھا۔ پھر ایک ریوائزڈ نوٹم جاری کیا گیا تو تقریباً 700 کلومیٹر رینج کا نوٹم جاری کیا گیا، پھر 1400 کلومیٹر رینج کا نوٹم جاری کیا گیا، اور کل رات کو ایک نیا نوٹم جس کا عکس آپ اس وقت اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں، جس کے اندر ریڈ آپ کو ہائی لائٹڈ ایریا نظر آ رہا ہے، یہ تقریباً 1675 کلومیٹر کا ایک نیا نوٹم خلیج بنگال میں جزائر انڈومان سے لے کر آگے تک کے لیے جاری کیا گیا ہے۔ اور اس نوٹم کے ساتھ جو تحریر ہے اس کے مطابق انڈین نیوی اگلے 2 روز کے اندر 1675 کلومیٹر تک مار کرنے والے ایک نئے میزائل کا تجربہ کرنے جا رہی ہے، اور اس میزائل کا تجربہ انفیکٹ سمیش میزائل کے تجربے کو اوور لیپ کرنے کی کوشش ہے۔ لیکن یہ نقطہ بھی آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ انڈیا کے پاس ابھی تک اینٹی شپ میزائل تیار کرنے کی کیپیسٹی نہیں ہے۔ ابھی تک انڈیا نے اینٹی شپ میزائل نہ تیار کیا، اور نہ ہی اینٹی شپ بیلسٹک میزائل اور ایسا میزائل جو ہائپر سونک خصوصیات رکھتا ہو وہ بھی اس کے پاس نہیں ہے۔